अगस्त 2021 में अफगानिस्तान में अबूरी हुकूमत के क़याम के बाद हमें यह कभी उम्मीद थी कि अफगानिस्तान में देरपा अमन कायम होगा। तहरीक तालिबान पाकिस्तान के ख़िलाफ़ सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाएगी, लेकिन बदकिस्मती से अबूरी अफगान हुकूमत के क़याम के बाद से पाकिस्तान में दहशतगर्दी के वाक़यात में 60% और ख़ुदकुश हमलों में 500% इजाफा हुआ है। पिछले 2 सालों में 2267 मासूम पाकिस्तानी शहरियों की जानें इस अंधोनाक खूनरेज़ी की भेंट चढ़ चुकी हैं। 2 साल के दौरान अफगान सरजमीन से दहशतगर्द कार्रवाइयों में इजाफा हुआ। 2000 पाकिस्तानी शहीद हुए। अफगान अबूरी हुकूमत आने के बाद पाकिस्तान में दहशतगर्दी 60% बढ़ी। पाकिस्तान ने हमलों की मालूमात अफगानिस्तान को दी, लेकिन अफगान अबूरी हुकूमत ने कोई ठोस कदम नहीं उठाया। बदअमनी फैलाने में बड़ा किरदार गैर कानूनी तारिकीन वतन का भी है। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा अफगानिस्तान कालादम TTP या पाकिस्तान में से एक को चुन ले। अफगान अबूरी हुकूमत दहशतगर्दी में मुलव्वस अफराद हमारे हवाले करे। कालादम तहरीक तालिबान पाकिस्तान के खिलाफ कार्रवाई और उनके ठिकानों को खत्म किया जाए। कई अफगान बाशिंदे अबूरी हुकूमत आने पर पाकिस्तान आ गए थे। इन लोगों का डेटा पाकिस्तान के पास मौजूद है। पाकिस्तान और अफगानिस्तान अलग अलग मुल्क हैं। जो उन्हें एक समझता है वो चला जाए। अब ऑब्जेक्टिवली इस्टेब्लिश हो गया कि उनके असलहा यहाँ पे ब्लैक मार्केट में बिक भी रहा है और इस्तेमाल भी हो रहा है। और वो 1.5 लाख अफगान मिलिट्री थी, वो ऑल ऑफ अ सडन 2 दिन में डिसअपियर हो गई। उनका असला कहाँ गया? अनडॉक्यूमेंटेड है, किसी को नहीं पता कि वो किसके पास है। और फिर हम देखते हैं कि एक ब्लैक मार्केट में उसकी खरीद और फरोख्त हो रही। अफगानिस्तान में छोड़ा गया असलहा ब्लैक मार्केट में फरोख्त होने के सबूत मौजूद हैं। ब्लैक मार्केट से अमरीकी असलहा अब तक मशरिक़ वुस्ता तक जा रहा है। वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ कहते हैं 1.5 लाख अफगान फौज अचानक 2 दिन में गायब हो गई। उनका असलहा कहाँ गया? किसी को नहीं पता कि अफगान फौज के छोटे अमरीकी हथियार किसके पास हैं। वज़ीर आज़म 2 रोज़ा दौरे पर उज़्बेकिस्तान पहुंच गए। There was no equipment left behind by American forces during the withdrawal from Afghanistan. Large-scale military grant assistance remains suspended. We have partnered with Pakistan for more than 40 years to support law enforcement, rule of law, counter-narcotics efforts, and other areas in the security space. अमरीकी फौज ने अफगानिस्तान में कोई साजो सामान नहीं छोड़ा था। पाकिस्तान में दहशतगर्द हमलों में जानी नुकसान पर ताज़ियत करते हैं। पाकिस्तान समेत दीगर मुल्क अफगान पनाह गुज़ीनों के लिए जिम्मेदारी पूरी करें। पड़ोसी मुल्क अफगानियों को दाखिले की इजाज़त दें। नायब तर्जुमान अमरीकी महकमा ख़ारजा वेदांत पटेल की प्रेस ब्रीफिंग, कहा पाकिस्तान में किसी एक सियासी जमात की हुकूमत को तरजीह नहीं देते। इलेक्शन शफाफ होने चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने फैज हमीद के खिलाफ जमीन पर कब्जे की दरखास्त निपटा दी। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए। दरखास्त गुजार ने हुकूमत और कुछ शख्सियात पर इल्जामात आयद किए हैं। क्या ये आर्टिकल 184(3) का मुकदमा बनता है? जस्टिस अतर मिनल्लाह ने कहा HR सेल और सुप्रीम कोर्ट में फर्क को समझें। HR सेल का कोई कानूनी इख्तियार है न हैसियत। ये नाइंसाफी का बहुत बड़ा जरिया है। HR सेल का इस तरह कार्रवाई करना गैर आईनी है। सुप्रीम कोर्ट का मतलब चीफ जस्टिस और तमाम जजेस हैं। कोई जज ये नहीं कह सकता कि गैर कानूनी काम को रोकना उसकी जिम्मेदारी नहीं। चेयरमैन PTI ने साइफर केस में फर्द जुर्म की कार्रवाई सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का 26 अक्टूबर का हुक्मनामा कालादम करार देने की इस्तदा। मौक़िफ़ अपनाया। दरखास्त गुजार को मुखालफिन की जानिब से सियासी इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है, जिसका मकसद इन्हें तनहा करना है। उजलत की वजह से शफाफ ट्रायल के आईनी हक की खिलाफ वर्जी हुई। सुप्रीम कोर्ट ने फैज हमीद के खिलाफ जमीन पर कब्जे की दरखास्त निपटा दी। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए। दरखास्त गुजार ने हुकूमत और कुछ शख्सियात पर इल्जामात आयद किए हैं। क्या ये आर्टिकल 184(3) का मुकदमा बनता है? जस्टिस अतर मिनल्लाह ने कहा गैर कानूनी तकर्रियों का केस। सिंध हाई कोर्ट ने आगा सिराज दुरानी की 10 लाख रुपए ज़र जमानत जब्त कर ली। अदालत का आगा सिराज
10 روز میں احتساب عدالت کے سامنے سرنڈر کرنے کا حکم. عدالت نے زر ضمانت واپس کرنے سے متعلق درخواست مسترد کر دی. جسٹس ظفر احمد راجپوت نے کہا آغا سراج درانی نے سرنڈر نہیں کیا تو نتائج بھی بھگتنا ہوں گے. ہم نے آج ان کو آئینی ذمہ داری یاد کروائی ہے. ہم آگے دیکھتے ہیں کہ کیا ہوگا. ہمیں یہ یقین دہانی ضرور کرائی گئی ہے کہ انشاءاللہ الیکشن کمیشن ہر وہ اقدام کرے گا, ہر وہ اسٹیپ اٹھائے گا جو فری اینڈ فیئر الیکشن کے لیے ضروری ہوگا. پی ٹی آئی کے بیرسٹر گوہر علی کی الیکشن کمیشن حکام سے ملاقات. کہا الیکشن کمیشن کو ان کی آئینی ذمہ داری یاد دلائی ہے. الیکشن کمیشن نے یقین دہانی کرائی ہے کہ وہ صاف اور شفاف انتخابات کے لیے تمام ضروری اقدامات اٹھائیں گے. الیکشن کمیشن سے مطالبہ کیا ہے کہ ہمارے کارکنان اور امیدواروں کو تحفظ فراہم کیا جائے. انتخابات میں حصہ لینے کی اجازت دی جائے. چیئرمین پی ٹی آئی جیل میں ہوں یا باہر وہی قیادت کریں گے. غزہ پر اسرائیل کی وحشیانہ بمباری, مزید 300 فلسطینی شہید, تعداد 10,328 ہو گئی. ایندھن نہ ملنے کے باعث ایمبولینسز بند. غزہ کے شہری شہداء کی لاشیں بلڈوزر کے ذریعے منتقل کرنے پر مجبور. اسرائیل نے عالمی امدادی قافلے پر بھی بمبز برسا دیے. مصر سے پانی لے جانے والے ٹرک کو بھی نشانہ بنایا گیا. اقوام متحدہ کا کہنا ہے 1 ہفتے سے شمالی غزہ میں خوراک نہیں پہنچائی جا سکی. اسرائیلی مظالم پر مغربی ممالک کی بے حسی. G7 نے اسرائیل کے دفاع کے حق کی حمایت کر دی. امریکی وزیر خارجہ کہتے ہیں غزہ سے فلسطینیوں کی جبری نقل مکانی مسترد کرتے ہیں. وقت آ گیا ہے مستقبل کے بارے میں بات کی جائے. امریکی صدر جو بائیڈن کا اسرائیلی وزیر اعظم سے رابطہ. جنگ بندی پر بات چیت. مصری صدر کی امریکی خفیہ ادارے کے سربراہ سے ملاقات. غزہ میں جنگ بندی پر زور. غزہ کی صورتحال پر OIC کا اجلاس اتوار کو جدہ میں ہوگا. سعودی عرب کی خصوصی امدادی ٹیم فلسطینیوں تک امدادی سامان پہنچانے کے لیے قاہرہ پہنچ گئی. متحدہ عرب امارات کا غزہ میں 150 بستروں پر مشتمل فیلڈ اسپتال قائم کرنے کا اعلان. ترکیہ کی پارلیمنٹ نے اپنے مینیو سے مغربی کمپنیوں کی اشیاء نکال دی. IMF کو ٹیکس چوروں کے خلاف بڑے ایکشنز کی تیاریوں پر بریفنگ. FBR, بینکوں اور نادرا کے درمیان صارفین کے ڈیٹا شیئرنگ پر اتفاق کر لیا گیا. IMF کو بتایا گیا کہ ڈیٹا شیئرنگ کے ذریعے ٹیکس چوری کا خاتمہ ممکن ہوگا. ٹیکس اصلاحات اور ٹیکس ایڈمنسٹریشن کی بہتری پر بھی مذاکرات ہوئے. بینکوں سے موصول صارفین کی ڈیٹا شیئرنگ رپورٹ IMF کو جنوری میں بھیجی جائے گی. پاکستان اور IMF کے درمیان ترقیاتی بجٹ پر مذاکرات. IMF کو جولائی سے ستمبر تک کے ترقیاتی بجٹ پر بریفنگ دی گئی. پاکستان سٹاک ایکسچینج میں زبردست تیزی. 100 انڈیکس میں 464 پوائنٹس کا اضافہ. 100 انڈیکس 56,200 پوائنٹس پر ٹریڈ کر رہا ہے. قومی ٹیم کے کپتان بابر اعظم سے 951 دن بعد ون ڈے کی بادشاہت چھن گئی. بھارتی بیٹر شبمن گل ICC رینکنگ میں ٹاپ پوزیشن پر آ گئے. شاہین شاہ آفریدی بھی پہلی پوزیشن سے محروم 5ویں نمبر پر چلے گئے. سابق کرکٹر باسط علی کہتے ہیں بابر اعظم میچ ونر نہیں, وہ صرف اپنی اننگ سے میچ چلاتے ہیں. غزہ کے مظلوم بچوں سے یکجہتی کے لیے کراچی کے اسکولوں میں طلبہ کا مارچ. شارع قائدین پر ہر طرف فلسطینی پرچم لہراتے رہے. بچوں نے اسرائیلی درندگی کے خلاف نعرے لگائے. جماعت اسلامی کراچی کے امیر حافظ نعیم الرحمان بولے غزہ میں ہزاروں فلسطینی بچے شہید ہو چکے. پوری دنیا کے باضمیر انسان فلسطین کے ساتھ کھڑے ہیں. لاہور سموک کی لپیٹ میں. دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں آج بھی پہلا نمبر. پنجاب حکومت کا کئی شہروں میں کل سے اتوار تک چھٹیوں کا اعلان. لاہور ڈویژن سمیت مخصوص اضلاع میں دفعہ 144 نافذ. لاہور، قصور، شیخوپورہ، ننکانہ، گجرانوالہ، حافظ آباد، نارووال اور سیالکوٹ میں فصلوں کی باقیات اور کچرا جلانے پر پابندی آئی. ریسٹورینٹس میں ڈائن ان، سنیما تھیٹرز، جمنیزیم اور پارکوں پر بھی پابندیوں کا اطلاق ہوگا. کراچی میں ولیکا چورنگی کے قریب ٹیکسٹائل کمپنی میں لگی آگ بجھا دی گئی. 5 گھنٹے تک شعلے بھڑکتے رہے. فائر بریگیڈ کی 6 گاڑیوں نے آگ پر قابو پایا. واقعہ شارٹ سرکٹ کے باعث پیش آیا. دیگر پہلوؤں سے بھی تحقیقات جاری. PTV کی عمارت میں لگی آگ پر بھی قابو پا لیا گیا.
कराची में छीना झपटी की वारदातें बढ़ने लगी। रोजाना 100 मोटरसाइकिलें चोरी या छीनी जाने लगी। रवां साल 50,000 शहरी अपने मोटरसाइकिल से महरूम कर दिए गए। 10 माह में 1700 से ज्यादा कारें चोरी, 212 गाड़ियों को असलहे के जोर पर छीन लिया गया। अगवा और भत्ताखोरी के वाकयात में भी इजाफा। अक्टूबर में अगवा बराए तावान के 3, भत्ताखोरी के 10 केसेस रिपोर्ट। एक बैंक को भी लूट लिया गया।